पाकिस्तान सुपर लीग के आने वाले सीजन में बहुत ज़्यादा उखाड़ पिछाड़ होने जा रही है। मोहम्मद रिजवान एक नई टीम के कैप्टन बनेंगे, जबकि सलमान अली आगा को भी अब पीएसएल कैप्टन बनाने का इंदिया दे दिया गया है। और उसके साथ साथ जो सबसे अहम चीज़ है कि बहुत सारे वो रेगुलर प्लेयर जो आपको एक टीम के साथ खेलते हुए दिखाई दिए, उस टीम की पहचान बने, इस बार उन प्लेयर्स का उसी टीम में खेलने की कोई गारंटी नहीं है। ज़्यादा इम्कान यही है कि उनकी टीमें चेंज होंगी, क्योंकि इस बार रिटेंशनशिप का जो रूल है वो चेंज किया जा रहा है, क्योंकि दो नई टीमें आ गई हैं। इसका जो मकसद है वो ये है कि तमाम टीमों को बराबर के मौके मिलें, कि बराबर की सिलेक्शन कर सकें। तो इस वजह से इस बार रिटेंशनशिप का जो कायदा है, जो कानून है, वो किसी हद तक चेंज किया जा रहा है। इन तमाम मौजूआत पर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले सलमान अली आगा के हवाले से बात करते हैं, जिन्हें आज तक किसी टी20 लीग ने अपने या किसी फ्रेंचाइज ने अपने स्क्वाड का हिस्सा नहीं बनाया। लेकिन पाकिस्तान के वो टी20 टीम के ना सिर्फ कैप्टन हैं, बल्कि अब पाकिस्तान सुपर लीग के आने वाले सीजन में मुल्तान सुल्तान्स की वो टीम जिसकी जिम्मेदारी इस बार पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड खुद संभाल रहा है, उसकी कैप्टनसी सलमान अली आगा को दिए जाने का फैसला हो चुका है। जो कि इंतहाई हैरानकुन बात इसलिए है, शायद ये बहुत सारे लोगों के लिए नहीं हो जो ये जानते हैं कि सलमान अली आगा मौजूदा वक्त में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के थिंक टैंक के गुड बुक का हिस्सा हैं, और इसी वजह से उनके साथ खून माफ हैं। गो के इसमें कोई शक नहीं है कि 2025 में वनडे फॉर्मेट में सलमान अली आगा की कारकर्दगी आउट क्लास रही। टेस्ट में उनकी कारकर्दगी किसी हद तक बेहतर कही जा सकती है, लेकिन टी20 फॉर्मेट में बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, या फिर माजरत के साथ कहना पड़ रहा है, कि वो शायद इस साबित नहीं कर सके कि वो टी20 फॉर्मेट के प्लेयर हैं। क्योंकि बातों से, स्टाइल से किसी हद तक एग्रेशन उनमें दिखाई देती है, लेकिन ऑन द पेपर या आप रिजल्ट के तौर पर देखें तो उनकी कारकर्दगी बेहतर नहीं है। अब कोई इसकी लाख तावीलें पेश करता रहे, लेकिन जो रियलिटी होती है वो रियलिटी है। अब तक की का मैं हो सकता है कि 2026 उनके लिए करियर का टर्निंग साल साबित हो, टी20 फॉर्मेट में रन्स करने लग जाएं, लेकिन अब तक उनकी कारकर्दगी इस लेवल की नहीं है कि उन पर इतनी मेहरबानी कर दी जाए कि उन्हें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो टीम होगी एक तरह से मुल्तान सुल्तान्स, उसका कैप्टन बना दिया जाए। अगर मैं यहाँ पर उनकी फॉर्म की बात करूँ तो प्रेसिडेंट कप की आखिरी जो 3 इनिंग्स खेली हैं उनमें 2, 4 फिर 2 ये रन्स किए, और उससे पहले जो पाकिस्तान के लिए मैचेस खेले हैं टी20 फॉर्मेट के, उसकी आखिरी 28 जो टी20 इंटरनेशनल मैचेस हैं उनमें सिर्फ 2 50 हैं, 25 चौके और 12 छक्के हैं। स्ट्राइक रेट है 104 का, यानी कि आखिरी 28 टी20 इंटरनेशनल्स जो छोटी तादाद नहीं है उनमें उनका स्ट्राइक रेट है 104 और एवरेज है 21 की। और उसके अलावा जो सेकंड लास्ट मैच है उसमें उसकी 50 भी शामिल है, जिसमें 44 गेंदों पर वो 63 रन करने में कामयाब रहे थे श्रीलंका के खिलाफ। लेकिन उस मैच में भी वो अपनी टीम को फतहयाब नहीं कर सके थे, जब पाकिस्तान टीम को आखिरी 18 गेंदों पर 36 रन दरकार थे, जो मुश्किल टारगेट नहीं था। और ना सिर्फ सलमान अली आगा 50 करके विकेट पर सेट होकर क्रीज पर मौजूद थे, उनके साथ दूसरे एंड पर मोहम्मद नवाज भी थे। इस मौका पर जब पाकिस्तान को आखिरी 18 गेंदों पर 36 रन दरकार थे और 6 गेंदों पर 18 रन कर डाले थे, मोहम्मद नवाज ने 2 छक्के भी लगाए, 1 चौका भी लगाया, लेकिन दूसरे एंड से विकेट पर सेट हुए एग्रेसिव बैट्समैन 5 गेंदों पर सिर्फ 4 रन कर सके थे, और पाकिस्तान टीम शिकस्त के मुंह में जा गिरी थी। हालांकि पाकिस्तान फतह के बहुत करीब था। और उसके अलावा उस 50 से अलावा जो कि सेकंड लास्ट मैच में बनाई, उससे पहले जो आखिरी 17 टी20 इंटरनेशनल मैचेस हैं उनमें उनका स्ट्राइक रेट था 90, कोई 50 नहीं थी। और इन 17 टी20 इंटरनेशनल में सिर्फ 4 छक्के लगाए और 8 चौके, 11 की एवरेज थी, 90 का स्ट्राइक रेट था। ये वो खिलाड़ी है जिसे हम टी20 टीम का ना सिर्फ बैटर बल्कि कैप्टन मानते हैं, एग्रेसिव कैप्टन मानते हैं, एग्रेसिव अप्रोच के खिलाड़ी मानते हैं। उनके बदकिस्मती से जो अदाद शुमार हैं वो उस दावे के बिल्कुल बरक्स हैं जो कि पाकिस्तान की टीम मैनेजमेंट की जानिब से सामने आता है। अगर हमें किसी के 130, 128 के स्ट्राइक रेट पर एतराज़ है तो फिर हमें 90 और 104 के स्ट्राइक रेट पर भी एतराज़ होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जिसकी लाठी उसकी भैंस है। तो बहरहाल सलमान अली आगा के लिए जो उनके सपोर्टर्स हैं उनके लिए अच्छी न्यूज़ ये है कि पीएसएल में अब वो कैप्टन के तौर पर दिखाई देंगे। और उसके बाद मोहम्मद रिजवान जो कि मुल्तान सुल्तान के कैप्टन रहे हैं,
اب وہ ایک نئی ٹیم کے کیپٹن بننے جا رہے ہیں، جو کہ ملتان سلطانز کے سابقہ اونر علی ترین حاصل کر رہے ہیں۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ فیصل آباد کے جو نام ہے اس کے اوپر ان کا فوکس ہے کہ وہ بولی میں آئیں اور ٹیم خریدیں، اور اس کا سیٹ اپ وہی ہوگا جو کہ ملتان سلطانز کا تھا، صرف نام چینج ہو جائے گا۔ اس کے حوالے سے پیش رفت ہو رہی ہے۔ اور جہاں تک بولی کی بات چلی ہے تو اس بار 100 کروڑ کم از کم جو بولی ہے نئی ٹیموں کے لیے وہ رکھی گئی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کون سے گروپ اس میں لیتے ہیں۔ کافی 6-7 نام ہیں، سرگرم ہیں، جو پی ایس ایل کی 2 نئی ٹیمیں خریدنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے 100 کروڑ جو ابتدائی جو بولی ہے وہ رکھی گئی ہے یہاں، یعنی کہ اس سے زیادہ بولی دینی پڑے گی اگر کسی کو یہ فرنچائز حاصل کرنی ہے۔ یہ تو ہے اپڈیٹ پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات یہ بھی ہے کہ چونکہ اب ٹیمیں زیادہ ہو چکی ہیں، پول بڑھ چکا ہے، پلیئرز کا پول بھی چینج ہونا ہے، تو اس وجہ سے جو ریٹینشن شپ کا ایک قاعدہ ہے اس میں ہر ٹیم نے 8 کھلاڑی کم از کم، زیادہ سے زیادہ 8 کھلاڑی ریٹین کرنے کا ان کے پاس آپشن ہوا کرتا تھا۔ لیکن اس بار چونکہ نئی ٹیمیں بھی آ گئی ہیں تو اس وجہ سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک کیٹیگری کا صرف ایک پلیئر ریٹین کرنے کی پرمیشن ہوگی۔ تو اس وجہ سے کافی ٹیمیں مشکلات سے دوچار ہو سکتی ہیں، اور کئی وہ کھلاڑی جو کہ مستقل اپنی ٹیموں کا حصہ تھے، ہو سکتا ہے کہ اس بار وہ اپنی ٹیم کے لیے کھیلتے ہوئے دکھائی نہ دیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہوگی کہ جب کھلاڑی اس کو ریلیز کر دیا گیا تو وہ کوئی بھی دوسری فرنچائز اس کو خرید سکتی ہے۔ مثال کے طور پر لاہور قلندر، اس میں آپ نے ہمیشہ شاہین افریدی کو دیکھا، فخر زمان کو دیکھا، حارث رؤف کو دیکھا، لیکن اگر آپ پلاٹینم کیٹیگری کی بات کریں تو فخر زمان یا شاہین افریدی میں سے کسی ایک کو رکھنا پڑے گا، تو یہ صورتحال کافی ٹف ہو جائے گی لاہور قلندر کے لیے۔ سیم اسی طرح پشاور زلمی، بابر اعظم اور سیم ایوب میں سے کسی ایک کو رکھ سکے گی، ایک کو ریلیز کرنا پڑے گا، وہ کھلاڑی پھر ڈرافٹ میں جائے گا، کوئی بھی ٹیم اس کو خرید سکتی ہے۔ تو سیم اسی طرح ملتان سلطانز کے لیے مسئلہ ہے، ایک کیپٹن شاداب خان ہیں، پھر نسیم شاہ ان کے لیے مسلسل کھیل رہے ہیں، تو کافی پرابلمز ہر ٹیم کو فیس کرنا پڑ سکتی ہیں۔ تو اس وجہ سے جو اس بار پلیئرز کی ڈرافٹ ہے وہ خاصی انٹرسٹنگ ہوگی، خاص طور پر جب نئی ٹیمیں آ جائیں گی، پلیئرز کا پول بنے گا، پھر دیکھنا یہ ہوگا کہ غیر ملکی کون سے بڑے نام آ رہے ہیں۔ تو امکان تو بہرحال اس بات کا زیادہ ہی ہے کہ پچھلے ایڈیشن کی طرح اس بار بھی پاکستان سپر لیگ میں بڑے نام آئیں گے، کیونکہ آئی پی ایل ہو رہی ہوگی اور دیگر تمام جو ٹیمیں ہیں وہ آپس میں کوئی بڑی انٹرنیشنل کرکٹ لیگ نہیں کھیل رہی ہوں گی، تمام ٹیمیں فری ہوں گی، پلیئرز فری ہوں گے، تو زیادہ امکان یہی ہے کہ غیر ملکی پلیئرز یہاں پر ہیں۔ اور اس کے علاوہ بنگلہ دیش کے پلیئرز کی بڑی تعداد اس بار آپ کو پاکستان سپر لیگ میں کھیلتے ہوئے دکھائی دے سکتی ہے، کیونکہ افغانستان کے پلیئرز نہیں ہوں گے، انڈیا کے تو ویسے نہیں ہوتے ہیں، تو اب بنگلہ دیش اور پاکستان ایک ساتھ آ رہے ہیں۔ سیم اسی طرح جیسا کہ اب بنگلہ دیش کے تعلقات انڈیا سے خراب ہو چکے ہیں، تو اسی وجہ سے اب T20 ورلڈ کپ 2026 کے میچز کے حوالے سے بھی بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے فیصلہ کیا ہے کہ سیکورٹی وجوہات کی بنیاد پر اپنے وینیو چینج کرنے کے حوالے سے درخواست دینے کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے ایک تو بھارت کے لیے پریشانی کھڑی ہوتی جا رہی ہے کہ پاکستان کے ساتھ آلریڈی ان کے مسائل ہیں، بنگلہ دیش کے ساتھ شروع ہو چکے ہیں، کل کو اگر سری لنکا کے ساتھ بھی ان کے معاملات خراب ہو گئے تو پھر انڈیا میں کھیلے گا کون؟ یا جب ایشیا کپ کے میچز ہوں گے، یا افغانستان کھیلے گا، یا یو اے کھیلے گا، یا ہانگ کانگ کھیلے گا، تو یہ چیزیں کرکٹ کے لیے بہرحال اچھی نہیں ہیں۔ تو یہ خیر بات آگے نکل گئی، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان سپر لیگ کے آنے والے سیزن میں آپ کو بنگلہ دیش کے پلیئرز کی بڑی تعداد کھیلتے ہوئے دکھائی دے سکتی ہے۔